सर्टनली इसके अंदर हुकूमतों की रिस्पॉन्सिबिलिटी है। हमने इतना बजट हम इस्तेमाल करते हैं हुकूमतों की अपकीप के ऊपर। आपने काबीना के साइजेस देखे, खौ केपी के अंदर हो, वफाक में हो, पंजाब में हो, सिंध में हो, बलूचिस्तान में हो। आपने हुकूमतों के बजट देखे जो पब्लिक यूटिलिटी के लिए लगाने हैं। आपने रिसेंटली देखा कि उसमें से एक बहुत सिग्निफिकेंट पोर्शन जो है वो पार्लियामेंटेरियंस ने अपनी तनख्वाहें बढ़ाने, अपने मवाद बढ़ाने, जजों की तनख्वाहें बढ़ाने, इस तरह की चीज़ें करने के अंदर लगा दिया। भाई आप ये सारे पैसे किसी आवाम की फलाह में लगाएं। साथ ही साथ हमने स्पेशलाइज इदारे बनाए हुए हैं, नेशनल डिजास्टर मैनेजमेंट अथॉरिटी की तरह के, NDMA की तरह के, जो वफाकी इदारा भी है और साथ ही साथ उसकी सूबाई प्रेजेंस हर सूबे के अंदर भी एक प्रोविंशियल डिजास्टर मैनेजमेंट अथॉरिटी जिसको भी कहते हैं वो भी मौजूद है। इन सब के पास बेतहाशा फंड्स मौजूद हैं, इन सब के पास रिसोर्सेज मौजूद हैं। भाई आप क्या कर रहे हैं? अगर हर अगस्त के अंदर कभी पंजाब सैलाब में डूबा होगा, फिर सिंध सैलाब में डूबा होगा, KP सैलाब में डूबा होगा, फिर सर्दियों के अंदर सब लोग फॉग के अंदर फंसे होंगे, फिर गर्मियों के अंदर सब लोगों को बारिश की किल्लत होगी, फिर मई के अंदर सब लोगों को पानी की किल्लत होगी, फिर अगस्त के अंदर सब लोगों का पानी बहुत ज़्यादा हो जाएगा। भाई अगर आप ठीक है कुछ ऐसी अनप्रेडिक्टेबल चीजें होती हैं जिस तरह कोई जलजला आ गया, कोई खास तूफान आ गया जो अनएक्सपेक्टेड था, किसी को पता नहीं था, फिर तो और बात है। लेकिन इसमें तो सीक्वेंशली आपको पता है कि पाकिस्तान में अब से नहीं पिछले 50,000 साल से इस खित्ता अर्ज के ऊपर मानसून आते हैं। वो इसी टाइम पीरियड में जुलाई अगस्त में आते हैं। यही मानसून अब से 200 साल पहले भी आते थे, 500 साल पहले भी आते थे, 1000 साल पहले भी आते थे। ये अर्थ का क्लाइमेट है, हमें हर दफ़ा पता है, पहले से पता है कि जुलाई अगस्त के अंदर ये बारिशें होंगी। तो क्यों ये इंतजाम नहीं किए जाते? क्यों हम इतनी नाकिस कारकर्दी दिखाते हैं हर सूबे के अंदर? KP में भी, पंजाब में आपने देख लिया जो पिछले दिनों हाल बना। वफाकी इदारे इसके अंदर उनका एक बहुत बड़ा रोल है। अगर सारी हुकूमत ही अवाम को बस अल्लाह के हवाले छोड़ देगी तो फिर क्या करेंगे? बिल्कुल। आमना हमारे साथ मौजूद है। ठीक है, आमना हमें कुछ ही देर में ज्वाइन करती हैं। साथ साहब ये भी बताइएगा कि जहां पे एक तरफ हम ये बात कर रहे हैं कि गफलत है ही है, लेकिन क्लाइमेट चेंज से भी हम लोग इनकारी नहीं हो सकते। सो जहां पे बजट भी लगता है आपका क्लाइमेट चेंज और उसके असरात से निपटने के लिए, फिर भी हमारी हुकूमतें कहीं पे कामयाब नहीं हमें दिखाई देती। तो बेसिक मसला आता कहां पे है कि हुकूमतें जो है वो उसको सीरियस नहीं ले रही हैं, वो अंडरस्टैंड नहीं कर पा रही हैं कि क्लाइमेट चेंज इज अ रियलिटी और हमें उससे डील करना पड़ेगा। देखिए, क्लाइमेट चेंज तो सारी दुनिया के अंदर रियलिटी है ना। क्लाइमेट चेंज सिर्फ पाकिस्तान के अंदर रियलिटी तो नहीं है। लेकिन ऐसे तो नहीं हुआ कि क्लाइमेट चेंज क्योंकि सारी दुनिया के अंदर एक रियलिटी है तो उसकी वजह से दुनिया भर के अंदर लोग हर साल एक ही सैलाब में, एक ही वक्त पे, एक ही रूटीन के मुताबिक हर दफ़ा बह जाते हैं। भाई ये तो नहीं होता। ऐसी चीज़ें जो टॉर्नेडो वैलीज़ वगैरह अमेरिका के अंदर मौजूद हैं, जहाँ पे हर साल टॉर्नेडोज आते हैं, क्लाइमेट चेंज के इम्पैक्ट्स हैं, दीगर चीज़ें हैं, उन्होंने वहाँ की स्पेशल फीमा जैसी, फेडरल इमरजेंसी मैनेजमेंट अथॉरिटी जैसी उन्होंने एजेंसीज बनाई हैं जो 24 घंटे के अंदर उसको रिस्पॉन्ड करती हैं, लोगों को किसी जगह तक लेके जाती हैं, कोई टेम्प्रेरी शेल्टर्स बनाती हैं, कोई खाना पहुँचाती हैं, दवाइयाँ पहुँचाती हैं, उनके वापस घर और मकान बिल्ड करने के अंदर उनकी मदद करती हैं। हमारे पास भी प्रेडिक्टेबल फ्लड्स है ना। ये कोई ऐसा फ्लड तो नहीं है जो किसी को पता नहीं था कि जुलाई अगस्त में फ्लड नहीं आ रहा। ये कोई जनवरी के अंदर तो इस तरह की मूसलाधार बारिशें या मार्च के अंदर तो नहीं हो रही कि हम प्रिपेयर्ड नहीं थे। भाई आपको आज पता है कि ये अभी फ्लड आया, आपको आज पता है कि अगले अगस्त में भी आएगा। आप और मैं आज प्रोग्राम रिकॉर्ड कर सकते हैं। आप, मैं, आमना साहिबा, तमाम लोग आज प्रोग्राम रिकॉर्ड कर सकते हैं अभी जो अगले अगस्त में। एक हम अभी शो कर लेते हैं कि लाहौर सारा डूब गया, एक हम अभी शो कर लेते हैं कि KP डूब गया, एक हम अभी शो कर लेते हैं कि सिंध के अंदर सैलाबी रेलों ने नुकसान पहुंचाया। ये शोज हम आज रिकॉर्ड कर लें, अगले साल भी चल सकते हैं क्योंकि कोई चेंज ही नहीं हुआ। पिछले साल भी हम यही बात कर रहे थे, उससे पिछले साल भी यही बात कर रहे थे, उससे पिछले साल भी यही बात कर रहे थे। भाई अगर आपको पता है कि हर साल एक नागहानी आफत एक ही टाइम पे आती है, ये पैटर्न है हमारे सीजनल रेन्स का, तो आप उसको केटर करें।
یہ تو بڑی عجیب سی بات ہے کہ کیونکہ کلائمیٹ چینج ساری دنیا میں آ رہا ہے تو جی ہمارے بھی بندے خوار ہو رہے ہیں. بھئی آپ کو ہمیشہ مانسونز آتا ہے. آپ بنگلہ دیش کو دیکھ لیں جہاں پہ مانسونز اب سے 15-20 سال پہلے تک 30 سال پہلے تک ہر سال تباہی کر دیتے تھے. انہوں نے کتنی ارینجمنٹس کی, اب کتنی کم تباہی ہوتی ہے. آپ سدرن انڈیا دیکھ لیں, آپ سوڈان کے ایریاز میں جہاں پہ پیریوڈک رین سپیل ہوتا ہے وہ دیکھ لیں, آپ نیچے بوٹسوانا ساؤتھ افریقہ والی ریجنز دیکھ لیں, وینزویلا دیکھ لیں. دنیا نے اس کے بارے میں کو مؤثر ترقی کی ہے کہ جو چیز ریپیٹڈلی ہر سال ہوتی ہے آپ اس کا کوئی اقدام مطلب اس پہ کے پی گورنمنٹ تو سب سے پہلے ریسپانسبل ہے. ہمارے انتظامات جی ساتھ صاحب, کے پی گورنمنٹ کا اگر موقف سنا جائے آپ سے کچھ دیر پہلے بھی جب مختلف ٹی وی چینلز پہ وہ اپیئر ہو رہی ہے گورنمنٹ, تو وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ ہم لوگوں نے تو پیشگی اقدامات کر لیے تھے, ہم نے جو ہے وہ انقلابی ممکن بنا لیا تھا, جو آبادی ہیں ان کا ہم لوگوں نے اپنی جو گورنمنٹ کی بلڈنگز ہیں وہ ایلوکیٹ کر دی تھیں کہ عوام کو وہاں پہ بھیجا جائے گا. اس کے علاوہ ہم ڈرونز کے ذریعے جو ہے وہ ریلیف فراہم کر رہے تھے عوام کو, ہم ادویات بھی ان کو فراہم کر رہے ہیں, ہم ان کو کپڑے, ہم ان کو جیکٹس وغیرہ سب کچھ دے رہے ہیں. تو آپ کو لگتا ہے کہ جہاں گورنمنٹ یہ کہہ رہی ہے کہ ہم نے یہ تمام تر اقدامات کیے وہ اقدامات کافی ہیں؟ دیکھیے حکومت کے اقدامات کافی تو نہیں What better could be done? اگر حکومت نے اقدامات نہیں میڈم, آئی تھنک ایوری بڈی ان دا ورلڈ نوز کہ واٹ مور اور بیٹر کوڈ بی ڈن. دیکھیے یہ بات کرتے نہیں کہ ہم نے کچھ دوائیاں الوکیٹ کر دی ہیں, کچھ سرکاری املاک کو ہم نے الوکیٹ کر دیا ہے کہ یہاں پہ لوگوں کو نقل مکانی کر کے اگر ضرورت پڑی تو ان کو شیلٹر دیں گے. بڑی اچھی بات ہے, لیکن آپ کا پوری ریجن کے لیے کیا پلان ہے؟ مجھے کے پی گورنمنٹ ذرا پلان بتائے نا, پنجاب گورنمنٹ پلان بتائے. آپ کو یاد ہے اب سے کچھ عرصہ پہلے 2 ہفتے پہلے تک پنجاب کے اندر کیا حالت تھی. ہو سکتا ہے اور ہفتے بعد پھر سے پنجاب کے اندر بارش ہو جائے, کے پی میں ہو جائے, سندھ میں ہو جائے. بھائی آپ کا لانگ ٹرم پلان کیا ہے؟ آپ نے اس سال کیا الوکیٹ کیا, آپ اس کو اگلے سال کیسے بہتر کریں گے, 3 سال میں, 4 سال میں, 5 سال میں کیسے ایک ایسی جگہ تک پہنچیں گے کہ لوگوں کو دقت نہ ہو اس طرح کے معاملات کے اندر. آپ کے ریسکیو سروسز کدھر پہنچی ہیں, ان کے بجٹس کتنے ہیں, آئندہ کیا کریں گے, کوئی پلان بتائیں نا. یہ تو ناکافی ہے کہ ہم نے آج 2 بندوں کو ادھر سے گورنمنٹ بلڈنگ میں الوکیٹ کر دیا اور یہ 4 دوائیاں کر دی ہیں. اور بھائی آپ کا اصل میں گورننس پلان کیا ہے؟ یہ ایک ایسی فلڈنگ سے جو ہر سال پاکستان میں مانسون کے مہینے میں ہر صوبے میں ہوتی ہے, اس سے نمٹنے کے لیے ہمارا پلان کیا ہے؟ این ڈی ایم اے کا پلان کیا ہے؟ پروونشل ڈی ایم اے ڈیزاسٹر مینجمنٹ اتھارٹیز کا پلان کیا ہے؟ 1122 کا کیا ہے؟ پروونشل گورنمنٹس کا کیا ہے؟ فیڈرل گورنمنٹ کا کیا ہے؟ کیا ہم پنجاب میں سیلاب آئے گا تو کے پی گورنمنٹ جو ہے وہ پنجاب کے اوپر ہنسنا شروع کر دے گی, کہے گی یہ بالکل فضول ہے؟ آپ کو یاد ہے پچھلی دفعہ کے پی کے اندر وہ سیلاب آیا تھا, سوات کے اندر ایک کتنی ٹریجڈی ہوئی, وہ فیملی, اور اس میں بھی انہی کی غفلت تھی, اداروں کے جو کارکنان ہیں وہ موجود ہی نہیں ہے. سوری میں بات اگر پوری کر سکوں تو اس کے اوپر ہمارے فیڈرل منسٹرز انفارمیشن بیٹھ کے تو مذاق اڑا رہے تھے. جب پنجاب کے اندر ہو رہا تھا تو مذاق نہیں اڑا رہے تھے کیونکہ ادھر ان کی حکومت ہے تو ادھر ان کی حکومت نہیں ہے. اور بھائی پاکستانی ہے سارے,